हर जगह से नाराज़गियाँ उठ रही हैं और मौका भी है, दस्तूर भी है। पहली एक शख्सियत जो है उन नाराज़ अरकान में से सामने आ गई। तो एक वीडियो लीक हुई है, उसका ताल्लुक है फिरदौस आशिक अमान साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, चंद दिन पहले एक खबर आई थी जिसके ऊपर हमने वीलॉग भी किया था, और ख़बर ये थी कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों के अंदर एक भूचाल आया हुआ है। नाराज़गियाँ सामने आ रही हैं, लोग जो हैं वो काफ़ी गुस्से में हैं और नाराज़ हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। और मामला जो है वो किसी एक सूबे से सिर्फ ताल्लुक़ नहीं रखता, चाहे KP हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, पंजाब हो, हर जगह से नाराज़गियाँ उठ रही हैं और मौका भी है, दस्तूर भी है। और इसकी वजह यह है कि सेनेट के इलेक्शंस आने वाले हैं, अगले हफ्ते ये इलेक्शंस हैं, और उससे पहले जो है वो लोग अपनी नाराज़गियों का भरपूर मुजाहरा कर रहे हैं। अब ऐसे मौके के ऊपर जब नाराज़गियाँ सामने आ रही हों तो ये पार्टी के लिए कोई अच्छा शुगुन नहीं होता, कप्तान के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। तो चंद दिन पहले एक खबर आई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि कप्तान ने गवर्नर हाउस पेशावर में अपने तमाम KP से ताल्लुक़ रखने वाले MNAs और MPs को दावत दी थी और वो उनसे मिलना चाह रहे थे। और उसकी वजह ये थी कि नाराज़गियाँ दूर की जाएँ, उनको ज़रा इकट्ठा किया जाए, बताया जाए कि सेनेट के अंदर आपने हमें वोट डालना है। और ये इस तरह की एक रवायती किस्म की एक मीटिंग थी। ये होती है, ये सब पार्टियाँ करती हैं। लेकिन उसके बाद खबर ये आई कि तकरीबन 20 उसमें MNAs और MPs जिनका KP से ताल्लुक़ था वो उस मीटिंग में नहीं आए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मौके के ऊपर ये प्ली ली कि जी इसकी वजह ये थी कि बहुत से लोग जो हैं वो यहाँ थे नहीं, वो पाकिस्तान में नहीं थे, और कुछ ने कहा वो पेशावर में नहीं थे। कुछ के बारे में कहा गया, जिस तरह लियाकत खटक हैं, परवेज़ खटक के भाई, उनको बुलाया ही नहीं गया था। जो साबिक वज़ीर कानून है उनके बारे में कहा गया जी उनको भी नहीं बुलाया गया था। लेकिन ये तासुर देने की कोशिश की गई कि नाराज़गी शराज़गी कोई नहीं है। आज वो झूठ बेनकाब हो गया है। आज पहली एक शख्सियत जो है उन नाराज़ अरकान में से सामने आ गई है और उन्होंने बयान भी दे दिया है, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि जी हमने एहतिजाजन उस मीटिंग को अटेंड नहीं किया था। जिन खातून की जानिब से ये बयान आया है उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है और उनका नाम है मलिहा अली असगर। मलिहा अली असगर जो हैं वो वुमेन सीट के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट के ऊपर मुंतखब हुई हैं, और वो एक बड़ी डेडिकेटेड किस्म की वर्कर, बड़ी डेडिकेटेड किस्म की पार्टी मेंबर समझी जाती हैं। और उन्होंने बाकायदा ये बयान दिया है जो कि आप ये देख रहे हैं, जियो टेलीविज़न के ऊपर ये चला भी है। अच्छा, मैंने इस बयान की तस्दीक भी करवा ली है। ये बयान उन्हीं का ही है। उनकी नाराज़गियाँ, उनके जो ख़दशात हैं और जिसकी वजह से उन्होंने मीटिंग अटेंड नहीं की, मुझे पूरी तफसील पता लग गई है। अभी एक वीडियो भी आई है, मैं उसके बारे में भी थोड़ी देर में आपसे बात करने लगा हूँ, लेकिन ज़रा पहले स्टोरी के ऊपर बात कर लें। उनका ये कहना है कि उनकी नाराज़गी इस बात के ऊपर है कि हज़ारा के हवाले से किसी किस्म का कोई मैंडेट नहीं दिया गया। हज़ारा के हवाले से टिकट किसको देना है, किसको नहीं दिया गया, मुशावरत नहीं की जाती। वही गिले शिकवे हैं जो बलूचिस्तान से यार मोहम्मद रिंद को थे, सिंध से लियाकत जतोई को थे, और पंजाब से भी जो नाराज़ अरकान है उनकी जानिब से थी कि हमारे साथ मुशावरत नहीं की जाती, फ़ैसले जो हैं वो कहीं और होते हैं। उनका ये कहना है, ये जो मलिहा अली असगर हैं, उनका ये कहना है कि हज़ारा के हवाले से तमाम तर फ़ैसले पेशावर से किए जाते हैं, और ख़ास तौर पे उन्होंने जो तनकीद का निशाना बनाया है वो परवेज़ खटक को बनाया है। उनकी नाराज़गी परवेज़ खटक से है। वो ये कहती हैं कि परवेज़ खटक ही हर किस्म के फ़ैसले करते हैं और वो ही सब कुछ डिसाइड कर देते हैं कि टिकट किसको देना है, टिकट किसको नहीं देना, वजारतें किधर जानी है। एक और जो एतराज़ उन्होंने ये किया है कि पार्लिमानी बोर्ड के अंदर जिसने ये फ़ैसला किया कि सेनेट के टिकट जो हैं वो किस किस को देने हैं, उसमें हज़ारा के इलाके से किसी को भी शामिल नहीं किया गया। अब मलिहा अली असगर जो हैं, इनका ताल्लुक़ जो है हज़ारा रीजन से है, और इनका ये कहना है कि सेनेट के जो नशिस्तें हैं उसके तनासुब से कम 3 टिकट्स जो हैं वो हज़ारा के इलाके को मिलने चाहिए थे। उसकी वजह बहुत बड़ी ये है कि हमारे ग्रुप ने अच्छे खासे वोट हासिल किए थे, अच्छी खासी टिकट्स जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन की सीट जहाँ से जीती थी, उनका ये राइट था कि उनको ये सब कुछ मिलता, लेकिन ये नहीं दिया गया।
اچھا، اب لیاقت جتوئی کا جو معاملہ ہے کچھ میں تھوڑا سا اس کے بارے میں بتا دوں. آپ جانتے ہیں کہ ان کی ویڈیو سامنے آئی تھی, ہم نے اس پہ بھی ویلاگ کیا تھا, اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی 35 کروڑ کے اندر سیف اللہ ابڑو نے جو ہے یہ سینٹ کا ٹکٹ پاکستان تحریک انصاف کا خریدا ہے. اب سیف اللہ ابڑو کا ٹکٹ جو ہے وہ تو ویسے ہی ضائع اس پر وجہ سے بھی ہو گیا. بائی دا وے وہ اس کو چیلنج بھی کر رہے ہیں آگے. اس کی وجہ یہ کہ یہ کہا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے, ٹریبیونل کی جانب سے, کہ آپ جو ہے وہ ٹیکنوکریٹ کی سیٹ کے لیے کوالیفائی ہی نہیں کرتے. لیکن لیاقت جتوئی نے جو 35 کروڑ کا الزام لگایا ہے اس سلسلے میں اب سیف اللہ ابڑو جو ہیں وہ قانونی کارروائی بھی کر رہے ہیں. اچھا، حیرانگی کی بات یہ ہے کہ لیاقت جتوئی کو شہباز گل نے کہا کہ یہ نیب زدہ ہیں, تو ان کی بات کی کیا ویلیو. حیرانگی کی بات یہ ہے کہ نیب زدہ صرف لیاقت جتوئی نہیں ہے, نیب زدہ تو علیم خان بھی ہیں, لیکن علیم خان جو ہیں وہ پنجاب کے اندر سینئر منسٹر کے عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ نیب زدہ ٹھیک ہے, یہ والا نیب زدہ جو ہے وہ خراب ہے. اینی ویز, دوسری جو خبر ایک بڑی امپورٹنٹ ہے, جو ایک ویڈیو لیک ہوئی ہے اور اس وقت سوشل میڈیا پہ گردش بھی کر رہی ہے, اس کا تعلق ہے فردوس عاشق اوان صاحبہ سے. اس سے پہلے بھی ہم نے ایک ویڈیو کی تھی اور وہ اس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ فردوس عاشق اوان اور عمر ڈار کی لڑائی ہوئی تھی, اور لڑائی ہوئی تھی آر او کے دفتر کے اندر. NA-75 کے لیے جو آر او کا دفتر تھا وہاں پہ بیٹھ کے دونوں آپس میں لڑ پڑے تھے, جہاں پہ مسلم لیگ نون کے دیگر رہنما موجود تھے اور ان کے سامنے یہ بحث مباحثہ ہو رہا تھا, ان کے سامنے یہ لڑائی جھگڑا ہو رہا تھا. تو بڑا ایک عجیب قسم کا مطلب ایک جسچر جاتا ہے کہ یار پارٹی کے اپنے لوگ جو ہیں وہ دوسرے مخالفین کے سامنے ہی لڑ رہے ہیں. اب جو ویڈیو سامنے آئی ہے اس میں فردوس عاشق اوان جو ہے وہ کسی کمرے کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں. ویڈیو کے اندر کیا ہے پہلے آپ دیکھ لیجئے, پھر میں مزید بات کرتا ہوں. بڑی تلخی ہے, لیکن یہ بدماشی رانا ثناءاللہ بچ کے اج پولیس پرچہ دے رہے ہیں, بھروسے واسطے بیٹھ رہے ہیں, سوچ سمجھ کے ذرا FIR دینی ہے تاکہ انہوں نے کڑکی کسی. فردوس عاشق اوان کی ویڈیو آپ نے دیکھی, اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں ایک فون ہے اور وہ کسی غالباً کسی لاؤنج کے اندر یا ڈرائنگ روم کے اندر بیٹھ کے فون کے اوپر بات کر رہی ہیں, اور کسی سے رانا ثناءاللہ کی گرفتاری کے حوالے سے اور رانا ثناءاللہ کا ذکر ہو رہا ہے. عظمہ بخاری نے یہ ٹویٹ کیا ہے, اور عظمہ بخاری یہ کہہ رہی ہیں کہ فردوس عاشق اوان جو ہے وہ رانا ثناءاللہ کی گرفتاری کی پلاننگ بنا رہی تھی. اچھا، اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کیونکہ ظاہری بات ہے دونوں سائڈز کا موقف سامنے آنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہ ہے کہ ایکچولی فردوس عاشق اوان جو فون پہ بات کر رہی تھیں وہ اس نوجوان کی, جو نوجوان دو نوجوان شہید ہوئے تھے, ان کی ڈیتھس ہوئی تھی, جاں بحق ہوئے تھے فائرنگ کے نتیجے میں, ان میں سے کسی ایک کی فیملی سے بات چیت کر رہی ہیں, اور وہ اس فیملی کو دلاسا دے رہی ہیں کہ فردوس عاشق اوان یہ کہہ رہی ہیں کہ رانا ثناءاللہ کی بدماشی ہے اس کے پیچھے, رانا ثناءاللہ کے خلاف جو ہے وہ ہم FIR ذرا طریقے سے اور دھیان سے لکھوائیں گے. دیٹس اٹ. اس میں وہ کسی پولیس والے سے بات نہیں کر رہی, وہ کسی پولیس کو انسٹرکشنز نہیں دے رہی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن مسلم لیگ نون ظاہری بات ہے کہ اس بات کے بارے میں یہ پریس کر رہی ہے کہ ایکچولی فردوس عاشق اوان جو ہیں وہ کسی پولیس والے کو جو ہے وہ انسٹرکشنز دے رہی ہیں کہ رانا ثناءاللہ کو چھوڑنا نہیں ہے, رانا ثناءاللہ کو گرفتار کرنا ہے, اور FIR جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے لکھی جانی چاہیے. اچھا، اس سلسلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کل رات کو عطا اللہ تارڑ صاحب مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں وہ میرے پروگرام میں ہی آئے تھے, اور میرے پروگرام کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے یعنی کہ عطا اللہ تارڑ صاحب کو الیکشن والے دن تقریباً دوپہر 3 بجے ایک فون کال آیا تھا, اور ان کو فون کال پولیس کے غالباً DPO نے کیا تھا, اور DPO نے فون کر کے ان کو واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ وہ رانا ثناءاللہ کو گرفتار کرنے لگے ہیں. تو ان کی گرفتاری کے پلانز تھے بھی, یہ تو کنفرم بات ہے, کیونکہ مختلف چینلز کے اوپر یہ بات چلی بھی کہ رانا ثناءاللہ جو ہے وہ گرفتار ہونے والے ہیں, لیکن پھر یہ گرفتاری نہیں ہوئی. تو اب یہ جو ویڈیو اس وقت چل رہی ہے یہ مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر, واٹس ایپ گروپس کے اندر اس وقت اس ویڈیو کا چرچا چل رہا ہے. اس کی حقیقت کیا ہے ظاہری بات ہے یہ تو تحقیقات کرنی پڑیں گی, لیکن مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی ہے کہ ایکچولی یہ سارا کچھ جو ہے وہ ایک پلان کے نتیجے میں یہ سارا کچھ ہوا ہے, اور پلان کر کے جو ہے پلاننگ یہ تھی کہ ہم نے ہر صورت جو ہے وہ رانا ثناءاللہ کو گرفتار کرنا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھیں. اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.